Assalamu alaikum dear students, hope so you all will be good. I am your English teacher and this is your lecture number 1 of topic Hazrat Umar Farooq Radhiyallahu Ta'ala Anha. Today we will discuss the pre-reading questions. We will also explain the story. This story is about the companion of Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Umar Farooq Radhiyallahu Ta'ala Anha, who was the second caliph of Islam. In this story, we will learn about the life of Hazrat Umar Radhiyallahu Ta'ala Anha. Let's start from the pre-reading questions. Page number 27 से हम लोग स्टार्ट करेंगे. पहले प्री-रीडिंग क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, उसके बाद जो है स्टोरी को हम लोग जो है स्टोरी में पढ़ेंगे कि स्टोरी में सीखेंगे कि इसके अंदर उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की लाइफ के बारे में हमें क्या बताया गया है. ठीक है. एंड द फर्स्ट क्वेश्चन इज रीड द टाइटल ऑफ द यूनिट एंड गेस व्हाट द यूनिट इज अबाउट. हमें कहा गया है कि टाइटल को रीड करें और फिर गेस करें कि ये स्टोरी किसके अबाउट है. तो टाइटल का नेम क्या है, स्टोरी का नेम क्या है, क्या टाइटल है स्टोरी का? हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा. जैसा कि हम सब जानते हैं कि हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा इस्लाम के दूसरे खलीफा थे और वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी थे. ठीक है. तो जब हम टाइटल को पढ़ते हैं तो फिर हमें फ़ौरन से पता चल जाता है कि ये किसके अबाउट है. नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी, इस्लाम के दूसरे खलीफा हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में ये कहानी है. ठीक है. और सेकंड क्वेश्चन देखें, हैव यू एवर रीड अबाउट हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, कि क्या कभी आपने हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में पढ़ा है? एज अ मुस्लिम जब हम देखते हैं तो हमें जो है हमारे बड़े बुजुर्ग जो हैं उनसे भी अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो सहाबी हैं, उनके क्लोज सहाबी हैं, उनके बारे में जानने को और सुनने को मिलता है. हमारे घरों में रिवाज होता है कि जो बुजुर्ग होते हैं वो हमें बताते रहते हैं, हमें किस्से सुनाते हैं. जो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोस्त थे, उनके साथी थे, जिन्होंने उनको जो है हर मुश्किल वक्त में उनका साथ दिया. तो आपने क्या काम करना है, आप जितना भी उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में जानते हैं उसको अपने 3 से 4 सेंटेंसेस में लिखना है. ठीक है. नाउ लेट्स स्टार्ट. Who was the Hazrat Umar? Hazrat Umar Radhiyallahu Ta'ala Anhu was the companion of our holy prophet, our last prophet, Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and he was the one of the bitterest enemies of Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam before accepting the Islam. क्या आपको पता है कि वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मनों में से बदतरीन सख्त तरीन दुश्मनों में से एक दुश्मन थे इस्लाम कबूल करने से पहले. लेकिन इस्लाम कबूल करने के बाद जो वाक़या जिसकी वजह से वो मुसलमान हुए, उनकी ज़िंदगी को उसने टोटल चेंज कर दिया. उस वाक़े के बारे में हम इसमें पढ़ेंगे. लेकिन उससे पहले हम जान लेते हैं कि वेयर ही वॉज बॉर्न. एंड Hazrat Umar Farooq was born in 1583 AD in Makkah. मक्का में वो 583 हिजरी में वो पैदा हुए. He was one of the closest companion of Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. उनका वो बहुत क्लोज कंपेनियन थे. उनका नाम उमर था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको टाइटल जो खिताब जो दिया था वो था अल फ़ारूक, जिसका मतलब था डिस्टिंग्विशेस बिटवीन द राइट एंड रॉन्ग, यानी कि सही और गलत के दरमियान फैसला करने वाला. और ये खिताब उन्होंने उनको क्यों दिया था? क्योंकि उन्होंने इस्लाम का रास्ता सेलेक्ट करके गलत और सही रास्ते में फ़र्क करके इस्लाम के रास्ते पर वो आए थे, जो कि बहुत बड़ी बात थी. He was approximately 13 years younger than Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 13 साल छोटे थे. और वो जो है उस टाइम के क्रैश के जो लोग एजुकेटेड लोग थे उनमें से उनको हज़रत उमर को एक समझा जाता था. क्लियर. एट अ टाइम व्हेन ओनली फ्यू पीपल कुड रीड एंड राइट, मीन्स कि वो तब पढ़े लिखे थे जब बहुत कम लोग पढ़ या फिर लिख सकते थे. Before accepting the Islam, Hazrat Umar was one of the bitterest enemies of Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. He punished his slaves for accepting Islam. Means कि यहाँ तक वो दुश्मनी रखते थे अपने दिल में कि जब उनको पता चलता था कि उनके किसी गुलाम ने इस्लाम कबूल किया है तो उसको वो बहुत हद दर्जे तक सजाएं दिया करते थे. लेकिन इस्लाम कबूल करने के बाद उन्होंने बहुत अच्छी और पाक साफ ज़िंदगी गुजारी. One day he left his house with intent to kill Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. एक दिन वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउज़ बिल्लाह घर से कत्ल करने के इरादे से निकले.
تو راستے میں جب وہ اپنی بہن سے ملنے گئے، مینس کہ ان کی بہن جو ہے وہ بھی اسلام قبول کر چکی تھی، تو وہ ان سے جو ہے ملنے گئے کہ تم نے جو ہے اسلام کو کیوں قبول کیا ہے۔ آپ یہی سمجھے کہ وہ گھر سے اپنی بہن کو نقصان پہنچانے کی غرض سے، یا پھر ان کو جو ہے قتل کرنے کی حد تک وہ جا سکتے تھے، کیونکہ وہ اس بات پہ بالکل آگ بگولا تھی کہ ان کی جو بہن ہے اور ان کے ہسبینڈ، بہن کا نام فاطمہ تھا اور ان کے ہسبینڈ کا نام سعید بن زید تھا، ان دونوں نے اسلام قبول کر لیا تھا۔ اب حضرت عمر فاروق جب وہاں گئے ہیں نا، اب اس واقعے نے ان کی زندگی کو ٹوٹلی چینج کر دیا۔ وہ جیسے ہی انٹر ہوئے تو وہ کیا دیکھتے ہیں، ان کی جو سسٹر ہے وہ قرآن پاک کی تلاوت کر رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ بہت زیادہ غصے میں وہ گھر سے نکلے ہیں، لیکن جب وہ قرآن پاک کی تلاوت سنتے ہیں تو ان کا جو غصہ ہے بالکل ایک دم سے وہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ When Hazrat Umar saw his sister bleeding, he immediately calmed down. You may kill us, but we will never leave Islam, said his sister. Hearing this, Hazrat Umar رضی اللہ تعالیٰ عنہ said, I want to read what you were reading. First take a bath if you want to read the Holy Quran, his sister replied. اب جب وہ وہاں پہنچتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ وہ قرآن پاک کی تلاوت کر رہی ہوتی ہے، تو وہ ایک دم سے جو ہے وہ امید کہ وہ راحت، ان کے سکون، ان کے کانوں کو سکون مل رہا ہوتا ہے، وہ بہت زیادہ غصے میں ہوتے ہیں، غضبناک ہوتے ہیں۔ تو ان کی بہن ان سے کہتی ہے کہ آپ ہمیں بے شک قتل کر دیں، لیکن میں جس راستے میں چل چکی ہوں اس سے واپس نہیں آ سکتی۔ تو اپنی بہن سے پوچھتے ہیں تم کیا پڑھ رہی تھی، یہ میرے کانوں کو راحت دے رہا تھا، سکون دے رہا تھا۔ تو وہ انہیں بتاتے ہیں کہ میں قرآن پاک پڑھ رہی تھی، اگر آپ اس کو پڑھنا چاہتے ہیں تو اس سے پہلے آپ کو ٹیک بات کرنا ہوگا، آپ کو شاور لینا پڑے گا، وضو کرنا پڑے گا، پھر آپ اس کو پڑھ سکیں گے۔ تو پھر اس واقعے نے ان کی زندگی کو ٹوٹلی چینج کر دیا، انہوں نے جو ہے اسلام قبول کیا، اور اسلام قبول کرنے کے بعد پھر انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہر چھوٹے بڑے دشمن کا سامنا کیا۔ اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وفات تک وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ رہے ہر اچھے برے وقت میں۔ اور حضرت ابوبکر جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ڈیتھ کے بعد حضرت ابوبکر صدیق خلیفہ بنے، پھر ان کے بعد حضرت عمر خلیفہ بنے، اور انہوں نے اپنے دور خلافت میں اتنے اچھے کام کیے جن کو آج تک یاد کیا جاتا ہے، لوگ ان کی ایگزامپلس دیتے ہیں۔ مینس کہ وہ سمجھتے تھے کہ وہ رات کو جو ہے بالکل سوتے نہیں تھے، گلیوں میں جایا کرتے تھے، گشت کیا کرتے تھے، دیکھا کرتے تھے کہ میں جاؤں اور جا کے دیکھوں کہ میرے عوام کو کون سے مشکلات کو سامنا کرنا پڑا، کیا لوگ سوئے ہیں سکون سے یا پھر انہیں جو ہے کچھ مشکلات کا سامنا ہے۔ مینس جو انہوں نے اپنی رعایا کا بہت زیادہ خیال رکھا، انہوں نے بہت ہی ایک اچھی اور سادہ زندگی گزاری۔ On 27th Dhul-Hijjah, Hazrat Umar went to masjid to lead the Fajr prayer. A non-Muslim slave named Abu Lail Feroz attacked him and stabbed him several times while he was leading the prayer. اور جب حضرت عمر فاروق جو ہے 27 ذوالحج کو وہ نماز پڑھنے کے لیے گئے تو ان کے دشمن نے ان پہ وار کیا اور ان کو نماز پڑھتے ہوئے ہی ان کو قتل کر دیا اور ان کو شہید کر دیا، ٹھیک ہے۔ اور 1 محرم 24 ہجری کو جو ہے ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی۔ اب جو ہے اس میں آپ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو ہے سٹوری جو ہے، کہانی جو ہے، اس کے بارے میں آپ نے کیا کرنا ہے، جو میں نے پڑھایا آپ کو اس کو بھی آپ نے اسی طرح سے طریقے سے انڈرسٹینڈ کرنا ہے، اور اپنے جو ہے مدر کے پاس بیٹھ جائیں، فادر کے پاس بیٹھ جائیں، ان کے پاس بیٹھیں اور حضرت عمر فاروق کے بارے میں مزید جانیں، ان سے پوچھیں، ان سے کویسچنس کریں کہ حضرت عمر فاروق کون تھے۔ یعنی کہ آپ چاہیں تو اس بک کے اندر سے بھی آپ کو بہت ساری انفارمیشن مل سکتی ہے، لیکن آپ خود بھی اس پہ انفارمیشن کلیکٹ کریں، ٹھیک ہے۔ اوکے، اللہ حافظ۔